अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स। होम्योपैथिक डॉक्टर नासिर अहमद चौधरी, कैपिटल होम्योपैथिक क्लिनिक, जीनैन मरकज़ इस्लामाबाद। होम्योपैथिक क्योर चैनल से आपसे मुखातब। दोस्तों, बाज़ तकालीफ ऐसी होती हैं जिनको उमूमन हम लोग ज़्यादा इम्पोर्टेंस नहीं देते और उनको हम बड़ा लाइट लेते हैं। मसलन बाज़ मरीज़ क्लिनिक्स पे आके कहते हैं कि डॉक्टर साहब आजकल पेशाब ज़रा कम आ रहा है, रुक रुक आ रहा है, थोड़ा आ रहा है, लेकिन वो इतना लाइटली लेते हैं और वो उनका बात करने का अंदाज़ ऐसा होता है कि जैसे ये कोई बहुत मामूली मसला हो। इसके मुकाबले में अगर किडनी स्टोन हो और तकलीफ़ दे रहा हो तो फिर उनकी तशवीश ज़्यादा होती है, फिर वो रश करते हैं टुवर्ड्स क्लिनिक्स कि इसका कोई इलाज हो। यानी हमारे मजाज में है कि जो तकलीफ़, जो मर्ज़ हमें ज़्यादा तंग नहीं करता, ज़्यादा परेशान नहीं करता, हम उसके बारे में कम इल्मी की वजह से कम तवज्जो देते हैं। पेशाब का रुक रुक कर आना ये अमूमन पता चलता है, या पेशाब का मसाने में जमा होना, जब हम किसी वजह से अल्ट्रासाउंड करवाएं, उसके स्कैन में पता चले कि हाइड्रोनेफ्रोसिस है, यानी मसाना पूरे तरीके से पेशाब से खाली नहीं होता। ये एक मामूली चीज़ नहीं है, ये एक ऐसी तकलीफ़ है जो बाद में आपको बहुत से मसाइल से दो चार कर सकती है और ये किडनी प्रॉब्लम का बायस बन सकती है, जो कि आजकल अक्सर मरीज़ों में देखने में आता है। नॉर्मली ये एक पैमाना है कि हर वो शख्स जो तकरीबन 2 लीटर वाटर इनटेक करता है इन 24 आवर्स, उसको 800 से 2000 मिलीलीटर तक यूरिन जो है वो पास होना चाहिए। कितनी दफ़ा यूरिन के लिए वॉशरूम जाता है और उसका फ्लो कैसा होता है, इसमें बहुत सी चीज़ें मैटर करती हैं। मसलन एज, जेंडर और वेदर, क्लाइमेट, यानी उसका स्वेटिंग की पोजीशन, ये बहुत सी चीज़ें मैटर करती हैं। लेकिन इसके बावजूद अगर यूरिनरी फ़्लो मुनासिब ना हो, यूरिन कम मिकदार में आता हो, या यूरिन करने के बाद आपको महसूस हो कि थोड़ा बहुत मसाने में रह गया है, प्रेशर है, या रुकावट से रुक रुक कर आता हो, देर तक आपको बैठना पड़ता हो, तो आपको फौरी तौर पे इस तरफ तवज्जो देनी चाहिए। और ये यकीनी तौर पे हाइड्रोनेफ्रोसिस की वजह से है। इसमें बहुत से रीज़न्स हो सकते हैं। किडनी स्टोन हो सकता है, प्रोस्टेट्स का बड़ा होना हो सकता है, स्कार्स हो सकते हैं, एनाटॉमिकल कोई प्रॉब्लम हो सकता है, ब्लॉकेज इन्फेक्शन की वजह, स्वेलिंग की वजह से हो सकती है। वट एवर इज़ द रीज़न, बट द प्रॉब्लम इज़ देयर और प्रॉब्लम शुड बी गिवन प्रॉपर इम्पोर्टेंस। इसकी तरफ हमें तवज्जो देनी चाहिए। इसमें होम्योपैथिक तरीके इलाज में बहुत सी अद्वियात हैं जो कि बेहतरीन काम करती हैं और जो कि आपको इस तकलीफ़ से निजात दिला सकती हैं। इसमें एपस मिलीफिका एक मेडिसिन है होम्योपैथी में, उसकी एक बड़ा प्रोमिनेंट, ये चूँकि शहद की मक्खी से बनती है, तो इसमें कुदरती तौर पे अलामत पाई जाती हैं स्टिंगिंग पेन्स की, यानी डंक काटने से जैसे दर्द। और यूरिन जो है वो कम क्वांटिटी में आता है और किडनी रीजन में भी मरीज़ को दर्द महसूस होता है, स्टिंगिंग पेन होती है। तो इस सूरत में एपस मिलीफिका 30 ताकत में इस्तेमाल करनी चाहिए, ये बेहतरीन काम करती है। इसके बाद है नाइट्रिक एसिड, ये भी एक होम्योपैथिक मेडिसिन है। यूरिन फ्रीक्वेंट, यानी बार बार मरीज़ को जाना पड़े वॉशरूम में और स्कैंटी हो, थोड़ी मकदार में खारिज हो, लेकिन यूरिन में ऑफेंसिव यानी बहुत बदबूदार हो, यानी बहुत ज़्यादा स्मेल महसूस हो,
اور پین ان کڈنی اینڈ بلیڈر، یہ اس کی علامات ہیں۔ اس کے علاوہ ایپوسائنمک میڈیسن ہے، ایپوسائنم بہترین کام کرتی ہے، اور اس میں مریض کا یورین جو ہے اسے محسوس ہوتا ہے یہ ہاٹ ہوتا ہے، یعنی گرم یورین پاس ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ بربس ولگیرس، یہ بہترین میڈیسن ہے، کڈنی سٹون کے پرابلم میں اکثر اس کا استعمال کیا جاتا ہے، اور لوگوں نے اسے ویسے اسپیسیفک بنا دیا فار کڈنی سٹون، حالانکہ یہ دیگر مسائل میں بھی کام آتی ہے۔ پیل یورین ہوتا ہے، اس کا پین ہوتی ہے کڈنی میں، کڈنی ریجن میں سیڈیمنٹس ہوتے ہیں، یعنی اس میں تلچھٹ پائے جاتے ہیں یورین میں اگر دیکھا جائے۔ پریسنگ ٹیئرنگ پین ہوتی ہے، اور برننگ ان یوریتھرا ڈیورنگ یورینیشن، یورین پاس کرتے ہوئے مریض کو یوریتھرا میں یا پیشاب کی نالی میں جلن محسوس ہوتی ہے، اور بار بار مریض کو حاجت ہوتی ہے یورین پاس کرنے کی۔ اس کے علاوہ ایک میں ہومیوپیتھک میڈیسن ہے سولیڈیگو، کڈنی پین ایکسٹینڈس ٹو ایبڈومن اینڈ بلیڈر، یعنی اس میں درد جو ہے وہ پیٹ اور مثانے کی طرف ریڈیٹ کرتا ہے، سکینٹی یورین ہوتا ہے، یعنی کم مقدار میں یورین پاس ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک میڈیسن ہے کینتھرس، یہ بھی بہترین میڈیسن ہے، اور یو ٹی آئی انفیکشن میں تو لاجواب ہے، بہت سی مسائل میں یہ شفا بخش ثابت ہوتی ہے۔ سسٹائٹس ہو، یو ٹی آئی انفیکشن ہو، پینفل ڈیورنگ یورینیشن، کانسٹنٹ ارج ٹو پاس یورین، یعنی متواتر حاجت بنی رہتی ہے مریض کو کہ یورین خارج ہوگا، اور پاسنگ آف سمال کوانٹٹی سکینٹی یورین، یعنی یورین جو ہے وہ کم مقدار میں خارج ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک میڈیسن ہے ٹیریبنتھینا، اس میں بھی پینفل یورینیشن ہوتی ہے ود بلڈ، خون بھی خارج ہوتا ہے، اور یہ اس میں یورین ڈراپس کی شکل میں خارج ہوتا ہے، اور مریض کو بہت زیادہ سٹریننگ کرنی پڑتی ہے، یعنی زور لگانا پڑتا ہے یورین کو پاس کرنے میں۔ یہ چند ایک ادویات ہیں جن کا میں نے ذکر کیا ہے، اور بھی بہت سی میڈیسنز ہیں جو کہ اس میں کام آتی ہیں، لیکن وہ آپ میرا مشورہ ہے کسی قریبی ہومیوپیتھک ڈاکٹر کو جو کلینک کرتے ہوں، سینہ بسینہ نہیں کہ کسی نے بتا دی دوائی آپ نے شروع کر دی، کسی مستند ہومیوپیتھک ڈاکٹر کے مشورے سے اس کا علاج کریں۔ اور اگر آپ کو کوئی ایسی علامت ہو، مثلا فریکوینٹ یورینیشن ہو، بار بار جانا پڑے، رات کو بار بار اٹھ کے جانا پڑے، تھوڑی مقدار میں یورین ہے، زور لگا کے یورین پاس کرنا پڑے، یورین پاس کرتے ہوئے جلن ہو، درد ہو، یا نامکمل ہو، آپ کو احساس ہو کہ سم تھنگ از لیفٹ بیہائنڈ، تو آپ اس کو نظر انداز نہ کریں، بالکل آپ کو فوری طور پہ اس کا مشورہ کرنا چاہیے، کیونکہ اگر یورین بلیڈر میں جمع ہوتا رہتا ہے تو بیک فلو بھی کرتا ہے اپ ٹو دی کڈنی، اور دیٹ مے کاز سویلنگ ان دا کڈنی، اور پھر یہ پرابلم اور زیادہ پیچیدہ ہو جائے گا۔ قبل اس کے کہ یہ مسئلہ زیادہ پیچیدہ ہو، اگر آپ یا آپ کا کوئی جاننے والا اس کی کمپلینٹ کرتا ہے تو اسے ہومیوپیتھ ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے۔ ہم سے اگر علاج کرانا چاہیں گے تو ہماری آن لائن سروسز بھی ہیں، اسکرین پہ دیا ہوا جو نمبر ہے اس پہ رابطہ کریں، اپنا جتنا بھی جو بھی مسئلہ ہے وہ آپ واٹس ایپ میسج کریں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے رابطہ کیا جائے گا۔ اپنا خیال رکھیں اور دعاؤں میں شامل رکھیں۔ اگر آپ نے یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے کائنڈلی سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو اس طرح کے مفید مشورے اور ہومیوپیتھک علاج کے بارے میں معلومات میسر ہوں۔ بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ آپ کا حفیظ ناصر ہو، خدا حافظ۔